अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग बखैरियत होंगे। जिन नए दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत शुक्रिया। और हाँ, ये ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल रही है या नहीं। आप लोग सब जानते हैं कि कोरोना का साया बदस्तूर हमारी ज़िंदगियों में शामिल है। तो मैं दुआ गो हूँ आप लोग जहाँ कहीं भी हों, अल्लाह आपको, आपके अहले खाना और आपकी गिरदो जवार में सभी को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। हस्ब दस्तूर शेर व सुखन की महफिल में आप लोगों का खैर मकदम। आप लोगों ने ये शेर ज़रूर सुना होगा, दबा के कब्र में सब चल दिए दुआ ना सलाम, ज़रा सी देर में क्या हो गया ज़माने को। इसी शेर के खालिक कमर जलालवी हमारे आज के शायर हैं। मैं सन 1888 में कस्बा जलाली में पैदा हुआ। सन 1900 से शेर कहना शुरू किया। सन 1906 में उस्ताद अमीर का दीवान मरातुल गैब देखा, उनको उस्ताद मान लिया। लेकिन सन 1900 का पहला वाक़ा ये हुआ कि जलाली में मशाइरे हुआ करते थे जिनमें के अक्सर शायर थे, तो उन्हें देख के मुझे भी शौक हुआ। एक दफे ये तरह हुई, अरमा लिपट के रह गए तारे कफन के साथ। ये मेरी पहली गजल थी कि जिसको मैं शरीक हुआ। जिस वक्त मैं मशाइरे में पहुंचा तो लोगों ने मजाक उड़ाया कि ये कहाँ से शायर हो गया। खैर चुनाचे छूटा था सब में। पहले मुझसे कहा गया कि अच्छा तुम पढ़ो, कि जैसा कि मुझको इश्क है उस गुल बदन के साथ, जैसा कि मुझको इश्क है उस गुल बदन के साथ, बुलबुल को भी न होगा वो शायद चमन के साथ। बात खूब। इत्तेफाक की बात की ये गजल सब में बेहतर रही, तो लोगों ने ये मशहूर कर दिया कि भाई ये तो चुराई हुई लाया किसी। मैंने दिल में सोचा कि ये तो मुझे ही इल्म है कि मैं चुरा के लाया हूँ या मैंने कहा है। बेशक। और अगर इनका ये ख्याल है तो इन सबसे बेहतर तो मैं ही कहता हूँ। चुनाचे मक्ता कहा कि जान अब की बच गई तो कमर रहत भी ये है, जान अब के बच गई तो कमर रहत भी ये है, अब दिल लगाएंगे न किसी सीमतन के साथ। कमर जलालवी की आवाज़ का ये क्लिप हमने लुत्फुल्लाह खान के आवाज़ ख़जाने से हासिल किया है। वो इस कदर कादिरुल कलाम थी कि सिर्फ 24 बरस की उम्र में उन्होंने दूसरे नए लिखने वाले शौरा की इस्लाह शुरू कर दी और सिर्फ 30 बरस की उम्र में वो उस्ताद कमर जलालवी कहलाने लगे। अल्लाह ने उनको अल्फाज और फ़न की और शायरी की दौलत से नवाजा, लेकिन मुआशी तौर पर वो काफ़ी बदहाल थे और साइकिलों की एक दुकान में काम किया करते थे। फिर तक़सीम मुल्क के बाद वो कराची आ गए। यहाँ पर अल्लामा रशीद तुराबी को जब ये इल्म हुआ कि एक बहुत ही बाकमाल शायर हैं जो एक साइकिलों की मरम्मत की दुकान पर काम करते हैं, गालिबन पंक्चर लगाया करते थे, तो फिर उन्होंने उनकी मदद की और हुकूमत की तरफ से उनका वजीफ़ा मुकर्रर करवाया। कमर जलालवी की एक गज़ल मैं उन्हीं की आवाज़ में आप लोगों को सुनवाऊंगी, लेकिन एक गज़ल मैं खुद आपको सुनाती हूँ जो आपने अक्सर कव्वाल हजरात से सुनी होगी और मुझे भी बहुत पसंद है। मरीज़ मोहब्बत उन्हीं का फसाना सुनाता रहा दम निकलते निकलते, मगर जिक्र शामी अलम जब भी आया चराग़े सहर बुझ गया जलते जलते। उन्हें खत में लिखा था दिल मुस्तरिब है, जवाब उनका आया मोहब्बत ना करते। तुम्हें दिल लगाने को किसने कहा था, बहल जाएगा दिल बहलते बहलते। भला कोई वादा खिलाफी की हद है, हिसाब अपने दिल में लगा कर तो सोचो। भला कोई वादा खिलाफी की हद है, हिसाब अपने दिल में लगा कर तो सोचो। कयामत का दिन आ गया रफ्ता रफ्ता, मुलाकात का दिन बदलते बदलते। इरादा था तर्के मोहब्बत का लेकिन, इरादा था तर्के मोहब्बत का लेकिन, फरेबे तबस्सुम में फिर आ गए हम। अभी खा के ठोकर संभलने ना पाए कि फिर खाई ठोकर संभलते संभलते। बस अब सब्र कर राह रवे राह उल्फत, कि तेरे मुकद्दर में मंजिल नहीं है। इधर सामने सर पे शाम आ रही है, उधर थक गए पांव भी चलते चलते। मुझे अपने दिल की तो परवाह नहीं है, मगर डर रहा हूं कि बचपन की जिद है।
کہیں پائے نازک میں موج آ نہ جائے، دلے سخت جاں کو مسلتے مسلتے۔ اور غزل کا یہ مقطع ہے، وہ مہمان میرے ہوئے بھی تو کب تک، ہوئی شمع گل اور نہ ڈوبے ستارے۔ وہ مہمان رہے بھی تو کب تک ہمارے، ہوئی شمع گل اور نہ ڈوبے ستارے۔ کمر اس قدر ان کو جلدی تھی گھر کی، کمر اس قدر ان کو جلدی تھی گھر کی، وہ گھر چل دیے چاندنی ڈھلتے ڈھل، مریض محبت ان کا فسانہ۔ استاد قمر جلالوی کی غزلیں گلوکاروں میں بھی بہت مقبول ہیں، کیونکہ ان کی غزلوں میں ایک طرح سے الفاظ کا بہاؤ ہے، سادگی ہے، ایک طرح سے سلاست ہے، اور اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ بہت عام فہم ہے، اور کیونکہ محبت کا ذکر ہے تو ظاہر ہے کہ وہ ہر دل کو چوٹ لگاتی ہے۔ تقریباً سبھی بڑے گلوکاروں نے، نور جہاں، عابدہ پروین، منی بیگم، حبیب ولی محمد، صابری برادران نے ان کی غزلوں اور ان کے کلام کو گایا، اور آج کل بھی قوال حضرات ان کے کلام کو گاتے ہیں۔ ان کی یہ غزل کئی گلوکاروں نے گائی، کب میرا نشیمن اہل چمن گلشن میں گوارا کرتے ہیں، لیکن میں یہ غزل آپ کو انہی کی آواز میں سنواتی ہوں۔ کب میرا نشیمن اہل چمن گلشن میں گوارا کرتے ہیں، غنچے اپنی آوازوں میں بجلی کو پکارا کرتے ہیں، غنچے اپنی آوازوں میں بجلی کو پکارا کرتے ہیں۔ اب نزا کا عالم ہے مجھ پر، تم اپنی محبت واپس لو، اب نزا کا عالم ہے مجھ پر، تم اپنی محبت واپس لو، جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو بوجھ اتارا کرتے ہیں، جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو بوجھ اتارا کرتے ہیں، پہنچو نہ عرق رخساروں سے، رنگینی حسن کو بڑھنے دو، پہنچو نہ عرق رخساروں سے، رنگینی حسن کو بڑھنے دو، سنتے ہیں کہ شبنم کے قطرے پھولوں کو نکھارا کرتے ہیں، سنتے ہیں کہ شبنم کے قطرے پھولوں کو نکھارا کرتے ہیں، جاتی ہوئی میت دیکھ کے بھی اللہ تم اٹھ کر آ نہ سکے، جاتی ہوئی میت دیکھ کے بھی اللہ تم اٹھ کر آ نہ سکے، دو چار قدم تو دشمن بھی تکلیف گوارا کرتے ہیں، دو چار قدم تو دشمن بھی تکلیف گوارا کرتے ہیں، تاروں کی بہاروں میں بھی کمر تم افسردہ سے رہتے ہو، پھولوں کو تو دیکھو کانٹوں میں ہنس ہنس کے گزارا کرتے ہیں،
ہنس ہنس کے گزارا کرتے ہیں. بے شک استاد قمر جلالی کو شہرت دوام ملی، لیکن ان کی تمام زندگی مفلسی میں بسر ہوئی اور ان کی زندگی میں ان کا کلام شائع نہ ہو پایا. ان کی وفات کے بعد ان کی صاحبزادی کنیز جلالی نے ان کے کلام کو جمع کر کے شائع کیا، جو 3 جلدوں پر مشتمل ہیں، جو رشک قمر، اوج قمر اور تجلیات قمر. لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ یہ ان کا تمام کلام نہیں ہے، کیونکہ ان کی بہت سی غزلیں جو ان کے مداح تھے یا جو ان کے شاگرد تھے وہ اڑا لے گئے اور وہ اپنے ناموں سے پڑھتے ہیں اور یا انہوں نے اپنے ناموں سے شائع کروایا ہے. نہ جانے ایسے لوگ اپنے ضمیر کو کیسے مطمئن کر پاتے ہیں، لیکن بہرحال یہ حقیقت ہے اور ادب میں یہ ہوتا ہے. استاد قمر جلالی مرثیے کے بھی بہت اچھے شاعر تھے اور ان کا ایک مجموعہ ہے جس کا عنوان ہے غم جاویداں. قمر جلالی کا 1968 میں کراچی میں انتقال ہوا اور وہ وہیں علی باغ کے قبرستان میں دفن ہیں اور ان کی قبر پر یہ شعر کندہ ہیں: ابھی باقی ہے پتوں پر جلے تنکوں کی تحریریں، یہ وہ تاریخ ہے بجلی گری تھی جب گلستان پر. کتنی ستم ظریفی کی بات ہے نا کہ اپنے فن میں یکتا اس استاد شاعر کو نہ تو کبھی کسی سرکاری اعزاز سے نوازا گیا اور نہ ہی ان کے کلام کو کسی ادبی ادارے نے کبھی شائع کروانے کی کوشش کی. اور حد تو یہ ہے کہ ریڈیو پاکستان کراچی میں ان کی ایک تصویر بھی آویزاں نہیں ہے جہاں انہوں نے یعنی استاد شاعر قمر جلالی نے بہت وقت گزارا تھا. اجازت دیجیے، آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. خدا حافظ.